अच्छा सिद्दीक साहब ज्वाइन कर चुका है। सिद्दीक साहब एक तो ये है जो एक्सप्लेन कर दिया यासीन आज़ाद साहब ने 63A वाला कि शायद उसमें भी अमेंडमेंट की जाएगी, वो भी उस मुसव्वदे में शामिल है। लेकिन एक और चीज़ है कि हाई कोर्ट टू हाई कोर्ट भी जजेस का तबादला हो सकता है, फिर तादाद बढ़ाने की भी बात की गई है। एक चीज़ हम शुरू में डिस्कस कर चुके थे और वो थी कि आईनी अदालत का क़याम। तो मुझे आप इस पर ज़रा अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे दें कि जो हुकूमत कर रही है ये बेनिफिशियल किसके लिए है, और अगर हुकूमती नुमाइंदों को भी नहीं पता तो मुसव्वदा तैयार कहाँ से हुआ है? बहुत शुक्रिया। मैंने एक बड़ी डिटेल रिप्रेजेंटेशन लिख दी हुई है और उसमें मैंने यही पूछा है कि ओरिजिनेटर कौन है, ड्राफ्ट्समैन कौन है। ये किसी वकील की ड्राफ्ट नहीं की हुई। कोई वकील हो तो वकील अगर हो ना, यानी मुझे अगर ये कहें ड्राफ्ट करने के लिए, मैं तो कभी नहीं करूंगा। भाई हम वकील हैं, हम आइन और कानून की हुक्मरानी चाहते हैं। और दुख और अफसोस इस मुकाम का है, इस बात का है, हमारे वजीर कानून साहब ने भी पढ़ा नहीं, वो तो खुद कह रहे कि मुझे मुसव्वदा आज मिला, वो खुद का। और देखिए ये ग्राउंड पे अवेलेबल है, अगर है तो अवेलेबल हो रही है, वो तो है, कुछ तो है ना जिसकी पर्दादारी है। ये तो हकीकत है। नहीं तो ये अवेलेबल किसके पास है? टेबल हुआ या नहीं हुआ? ताड़ साहब भी कह रहे हैं कि मैंने नहीं पढ़ा, मेरे पास नहीं आया, तो फिर ये किसके पास है ऑन टेबल? देखें आपको तो पता है, अब यासीन आज़ाद साहब को भी अंदाजा है कि ये एस्टैब्लिशमेंट का काम है, और किसका काम है? मैं तो खुल्लम खुला बात कर रहा हूँ। ये यानी ये कोई तैयारी, जितनी अमेंडमेंट्स हुई हैं मैंने वो सारी पढ़ी हैं, 54 अमेंडमेंट्स। मुझे मेरा सर शर्म से झुक गया कि मैं जो पार्लियामेंट के अंदर बैठे, जो भेड़ बकरियों की तरह उनको रोक के रखा हुआ था। और यासीन आज़ाद साहब हमारे बड़े हैं, बड़ा प्यार है इनके साथ, लेकिन मैं 3-4 चीजें बड़ी क्लियर कर दूं आपको। पहली तो बात बड़ी वाज़ेह है कि ये सारी जो यानी वो कानून क्या करना चाह रहे थे, एक दिन कौमी असेंबली का इजलास, एक दिन सेनेट का इजलास, इसको क्या कहती हैं? मलाफिडी कहती हैं, इसको मैलिस इन लॉ एंड मैलिस इन फैक्ट कहते हैं। कि आप बैठकर आप यानी हम कोई हवा में तो नहीं बात कर रहे, मैं पिटीशन फाइल करने लगा हूं, पर मैंने थोड़ा सा तरीकाकार अपनाया और आई मस्ट अप्रिशिएट नहीं, आप पिटीशन किस चीज के खिलाफ दायर करेंगे और क्या बेस बनाएंगे? अभी तो वो तो कानून आया ही नहीं है, मुसव्वदा डिस्कस ही नहीं हुआ। देखना मैंने उससे पहले बकायदा उनको लिख दिया है। मेरे पास जो भी मुसव्वदा आया मैंने मुसव्वदा साथ लगाया उनके साथ कि ये मुसव्वदा है। अब ये गलत है या सही वो आगे बताएंगे ना कोर्ट के अंदर। कि मेरे पास पूरी मेरे 54 की 54 तरामी मेरे पास और सारों के पास है। एक किसी ने आकर डिनाई किया, चले मुझे ये बता दे, जब अखबारों में चीज छप जाए, टीवी पे चल जाए, जब तक आप उसे डिनाई ना करें तो वो वजूद उसका है। और इसमें एक नहीं, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब का कितनी जजमेंट्स मौजूद हैं। अब मैं आगे चलता हूँ। पहली तो बात है कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, याद है वो बिल की शक्ल में चैलेंज हुआ और सुप्रीम कोर्ट ने स्टे किया था उसको, वो अदलिया किया। और हम उस वक्त भी कहते थे कि जस्टिस काजी फायद साहब सिर्फ अपनी लेगेसी को बचाने के लिए, आज क्या हुआ, बलोचिस्तान बार काउंसिल ने क्या अल्फाज इस्तेमाल किए काजी फायद साहब के। और मैं यासीन आज़ाद साहब के लिए बता दूं, जो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट है उसकी उम्र 68 साल का है, यानी वो जस्टिस काजी फायद के लिए की जा रही है, उसको फायदा देने के लिए की जा रही है। लेकिन ये नहीं पता कि हमारी बार एसोसिएशन बार काउंसिल सारे इस मामले में उठ खड़ी हुई हैं। तो ये जो ग्राउंड रियलिटीज की बात कर रहे हैं, ग्राउंड रियलिटीज पे ये चीजें अवेलेबल आगे आ जाए। क्योंकि यासीन साहब ना अपना एक नुक्ता नजर है, मैं मस्ट अप्रिशिएट करूंगा 6 के 6 मेंबरों को, आबिद जुबैरी साहब को भी, कि वो कोर्ट में मामला लेकर गए। ये जरूरी है, हम खामोश नहीं बैठ सकते। अब आ जाए आर्टिकल 63 मैं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग कून को काफ को रिप्रेजेंट कर रहा था और वो मेरे ही आर्गूमेंट थे। मैं एक छोटी सी बात बता दूं, एक बेसिक प्रिंसिपल है, हम उसे कहते हैं क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, अमानत में खयानत करना। अब जब अमानत में कोई खयानत करे आप, तो आप कहेंगे कि नहीं उसका मजा ले लेने दो, उसका बेनिफिट उसको ले लेने दो। क्यों लेने दे भाई? अमानत के खयानत में मामूली सा भी बहस, और यही मैंने बहस की थी। लेकिन इसको इस तरीके से भी सोचा जा सकता है कि आपके बेंचेस अगर डिफरेंट भी हैं, हुकूमत के नहीं है, अपोजिशन के, और आप किसी चीज़ से इत्तेफाक करते हैं, तो मैं तो सिर्फ इस पे एक आर्ग्यूमेंट पेश कर रही हूँ, तो उसमें क्या कबाहत है कि अगर आप उस हक में वोट डालें। लेकिन अगेन इस मुसव्वदे पे हम मजीद बात करेंगे। माई जेन्युइन क्वेश्चन इज टू यू कि सारी गेम मौलाना फजल रहमान साहब पे आकर रुक गई है। ऐसे लगता है कि सब चीज़ें ठहर चुकी हुई हैं, अब उनके मुंह की तरफ देखा जा रहा है। बिलावल साहब ने भी ज़ाहिर है कि मुलाकात की है, दोबारा कन्विंस करने की कोशिश की होगी, PTI वाले भी कर रहे हैं। मौलाना साहब को कन्विंस कर पाएंगे? और अगर कर लिया तो किन शराइत पे किया जाएगा, और अगर नहीं किया तो इसे हम जीत समझें अपोजिशन की?
دیکھیں پہلی بات میں صرف ایک بات، یاسین صاحب میرے بڑے ہیں، میرا یاسین صاحب سے بڑا ایک میرا یاسین صاحب سے بہت تعلق ہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کے دور میں غلط ہوا تو اب اس غلط کو جائز کہہ دیں، تو وہ غلط صحیح نہیں ہو سکتا۔ پاکستان تحریک انصاف نے اگر وہ مثال یہ اچھی بات ہے کہ آپ آن ریکارڈ مان رہے ہیں، آن اسکرین مان رہے ہیں یہ بات۔ بالکل بالکل بالکل، تو یہ نہیں سپورٹ کرنا، اور یاسین آزاد صاحب کو بھی یہ سپورٹ نہیں کرنا چاہیے۔ بات بڑی سیدھی سی ہے، ہم کیا کرتے رہے ہیں، ہم کوئی اس طرح کی آئینی ترامیم کرتے رہے، 28 سالوں میں جو یہ ظلم ہوا ہے ہم کو یہ کرتے رہے، اور وہی جس کے بارے میں جنرل فیاض حمید یا جنرل باجوہ کے بارے میں بات کر رہے ہیں وہ میں نے نہیں کہا۔ ہم اگر اگست 2018 میں آئے تھے، اپریل 2019 میں جنرل فیاض کا رابطہ ہو گیا تھا اور نواز شریف کو دیکھا ڈیل کر کے باہر چلا گیا، یعنی اپریل 2000 یعنی نومبر 2019 میں ہی۔ ہم تو بھائی پچھلے 2.5 سال سے بھگت رہے ہیں، ہم نے کوئی ڈیل نہیں کی ہے، ہاں انہوں نے ڈیل کی ہے اور یہ نظر آ رہا ہے، یعنی جو اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ پکڑ کے نواز شریف پیدا ہی جنرل ضیاء الحق کی گود میں ہوا، وہ ہمیں سکھائے گا۔ سر مجھے بتائیں اس ملک میں کون نہیں ہوا، کون سا لیڈر، مجھے ایک نام لے کے بتا دے کہ کوئی جماعت جو آپ الزام لگا رہے ہیں نا وہاں سے نہ نکلی ہو۔ ہمارا یہ موضوع نہیں ہے آج کا عزیز صاحب، میں صرف آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا سٹانس۔ جی جی میں آ رہا ہوں، دیکھیے میں ایک بات کر دوں آپ کے سامنے، مولانا فضل الرحمان بہت انٹیلیجنٹلی ایک زیرک سیاستدان کی طرح، یعنی مجھے پتا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بغیر نہیں چلتے، لیکن ایک زیرک سیاستدان ننگا کر دیا انہوں نے ان سب کو، یعنی باقی تو ہاتھ باندھ کے کھڑے رہے نا، وہ دیکھیں میں واٹ ایور اٹ از، لیکن میں اس کی وجہ کیا ہے کہ مجھے پتا تھا جمعیت علماء اسلام میں کامران مرزا صاحب ان کے دوست بھی ہیں، میرے بھی دوست ہیں، اور انہوں نے بڑا زبردست رول پلے کیا۔ انہوں نے کہا ایسے نہیں ہوگا، غفور حیدری صاحب نے کہا ایسے نہیں ہوگا، یہ پہلے دکھائیں تو صحیح ہے کیا بھئی، وہ ہاتھ باندھ کے نہیں کھڑے، وہ اس کی سیاسی جماعت میں کتنے لوگ ہیں وہ، اور نہ مولانا فضل الرحمان نے ان کی باتوں کو اہمیت دی، اور یہاں اندازہ لگائیں کہ کاف لیگ والے چپ کر کے بیٹھ گئے، نون لیگ والے، میں یہی تو پوچھ رہی ہوں کہ سپریم کورٹ کے باہر لوگوں کا جمع غفیر اکٹھا کرنے والے مولانا فضل الرحمان آج اس پر اتنے خاموش کیوں ہیں؟ کیا بھاؤ تاؤ کا مسئلہ ہے، کچھ مل نہیں رہا ان کے مطابق، یا ان کو لگ رہا ہے کہ یہ غلط کرنے جا رہی ہے؟ چلے میں بتا دیتا ہوں، میں دیکھیں ان کا ایک بڑا واضح سٹینس تھا کہ وہ عمر بڑھانے کے شگنی سے، اور جسٹس قاضی فائزہ جنہوں نے مبارک ثانی کیس کے حوالے سے کنٹروورشل ڈیسیجن دیا ہے، آج تک تاریخ میں کبھی نہیں ہوا ہے سیکنڈ ریویو آ جائے، اور سیکنڈ ریویو آ رہا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں سارا کچھ ہی، تو یہ ایسی بات نہیں ہے، اور یہ میں بتا دوں آپ کو، اب یہ بھول جائیں، کوئی آئینی ترمیم نہیں ہونا، اٹس ناٹ این ایزی ٹاسک۔ جسٹس قاضی فائزی صاحب اپنا جو ہے نا اپنا ریٹائرمنٹ کی تیاری کریں، چپ کر کے آج کل فیئر ویل وغیرہ لیں اور انجوائے کریں، چل ہو کے بیٹھیں، یہ نہ کریں کہ جو بیٹھ کر یعنی ہر چیزوں کو مینوور یا مینجمنٹ جس طرح ہو رہی ہے نا، یہ تو آپ کہہ رہے ہیں نا، یہ تو آپ کہہ رہے ہیں 2/3 میجورٹی کی بات ہے، اور اگر حکومت وہ لینے میں کامیاب ہو جاتی ہے صدیق صاحب، اور یہ ہو جاتی ہے، میں اس کی وجہ بتاتا ہوں، دیکھیے میری بات سنیے گا، اگر 224 ووٹ چاہیے، اگر آپ بھی جائیں تو 4 ووٹ اور چاہیے اپنا قومی اسمبلی کے اندر، سینٹ کے اندر 6 ووٹ چاہیے، تو وہ کہاں سے لے رہے ہیں؟ اگر مولانا فضل الرحمان آپ بھی جاتے ہیں تو ہمارے توڑنے کی کوشش، ریاض فتح کا کہا، ریاض فتح ملک میں ہی نہیں ہے، مبارک زیب کا کہا، اس نے صاف آ کر کہہ دیا، ایک بریگیڈیئر اسلم ریٹائر اسلم گمن ہی ہے نا جس کے بارے میں بات ہو رہی ہے، باقی جتنے بندے، یعنی آپ اندازہ لگائیں یہاں اغوا برائے ترمیم ہو رہا تھا، ہمارے ایم این اے جو ہے نا جلسے کے بعد اٹھا لیے گئے اور اسمبلی کے اندر سے اٹھا کر لے کر گئے، اور جو یاسین بھائی کہہ رہے ہیں نا کہ اور کیا ہوتی ہے اسٹیبلشمنٹ، یعنی اور کیا ہے، آپ کی پارلیمنٹ کی بے توقیری کر دی، آپ کے پاس بیٹھ کے سارے کام وہ کر رہے ہیں، اندازہ ہوا ہے کہ اٹس ناٹ اٹس ایکچولی فرنٹ پہ تو لگ رہا ہے کہ اٹس سپریم کورٹ ورسز پارلیمنٹ، بٹ اٹس ناٹ ایکچولی سپریم کورٹ ورسز پارلیمنٹ، اٹس سپریم کورٹ ورسز، ایک اور سنیے گا، ہاں ایک اور بات سنیے گا، پوری دنیا 18ویں ترمیم ہے نا، 18ویں ترمیم پہ کتنی ڈیلیبریشن ہوئی، 1 سال لگا، لوگ بیٹھے، ڈسکشن ہوئی، آپ نے اس مساق جمہوریت کو روند کے رکھ دیا۔ اچھا اس میں میں چاہوں گی، میں یہ پیپلز پارٹی کا بھی موقف جو ہے میں چاہ رہی ہوں کہ اس میں میں پوچھ لوں